अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दो शरे बीत गए, अब पता नहीं खबर है कि आइंदा रमज़ान में हम होंगे या कोई और होगा। और 21वां रोज़ा और आखिरी अशरे की पहली ताक रात, 21वां रोज़ा, ताक रात शुरू हो गई। और कितने खुशकिस्मत इंसान हैं जो ताक रातों के मुतलाशी हैं, जो शब कदर के मुतलाशी हैं। आइए मैं फिर आपको शब कदर का एक अमल बताता हूँ। एक दुर्वेश फरमाते हैं कि जो शख्स सारी उम्र हर नमाज के बाद, सुबह शाम, दिन में किसी वक्त 3 बार सूरत कदर पढ़ेगा और इस नियत से कि अल्लाह मुझे शब कदर अता फरमाया, उसको 3 चीज़ें मिलेंगी। एक तो मरने से पहले शब कदर मिलेगी, दूसरा मरने से पहले शब कदर के जलवे मिलेंगे। एक है शब कदर मिली, इबादत कर दी मैंने, मुझे पता नहीं था कि शब कदर है, नहीं, उसके जलवे भी मिलेंगे। और फरमाया तीसरा, शब कदर पे जो वादे हैं अल्लाह आंखों से दिखाएगा। अजीब बात है, शब कदर पे के जो वादे हैं मामूल बना ले। हर नमाज के बाद 3 दफ़ा सूरत इन्ना अंज़लना, सुबह शाम 3 दफ़ा सूरत इन्ना अंज़लना, सूरत कदर, बैठे हुए उठते हुए 3 बार सूरत कदर, इस नियत से कि या अल्लाह मुझे शब कदर अता फरमा, मुझे शब कदर अता फरमा, और शब कदर के जलवे दिखा, और शब कदर का अजर दिखा, और शब कदर की बरकत दिखा। इस नियत से बड़ा ताकतवर अमल है, बहुत ताकतवर अमल है। तो इन रातों में जो हमारी ताक रातें हैं, जिसकी पहली ताक रात में 21 की रात पहली रात है, इन ताक रातों में जरूरी नहीं सारी रात जागे, चंद लम्हे कुछ साथ है, उससे बैठ के बातें कर ले, उस करीम से बैठ के राज़ो नियाज कर ले, उससे अपने दिल के दुखड़े सुनाया करें। असल में हम दुआएं पढ़ते हैं, मांगते नहीं, पढ़ते हैं। अगर मैं आपको आप मांगना सिखाऊं, मैं भी सीख रहा हूं, आप भी सीख लें। ये जो हमारी गलियों पे, चौराहों में, जगहों पे पेशावर साइल होते हैं और ये जो मांगते हैं, आपने देखा नहीं, इनका चेहरा मांगता, इनकी आंखें मांगती, इनके हाथ मांगते, इनका लिबास मांगता, इनकी चाल मांगती, इनका हाल मांगता, इनकी ढाल मांगती, इनकी सारी कैफियत मांगती होती हैं। वो अल्फाज कम, अपनी कैफियत का इजहार ज्यादा करते हैं। हमारे पास अल्फाज ज्यादा होते हैं, कैफियत नहीं होती। हम दुआएं पढ़ते हैं, हम मांगते कहाँ हैं? तो अल्लाह कहता है ठीक है, फिर जिस वक्त मांगो मैं दे दूंगा। अभी तो पढ़ रहे हो, अभी तो पढ़ रहे हो। तो इन मंगतों से जो पेशावर हमारे ये मंगते हैं, इनको देखा करें और इनको देख के खालिक से मांगना सीखें, अल्लाह से मांगना सीखें। तो ये ताक रात, 21 का रोजा और 21 का दिन, इस पे एक दुआ पढ़ लें, या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरुल आखिरीन व या ज़ल कुव्वतिल मतीन व या राहिमल मसाकीन व या अरहमर राहिमीन। अल्लाहु अकबर। क्योंकि आखिरी अशरे की ये इब्तदा है, रमज़ान का 21वां रोज़ा है, लेकिन आखिरी अशरे का पहला दिन है। या अव्वलल अव्वलीन, फरमाया इसका अजर, इसका सवाब, इसकी बरकत, इसके कमालात और इसकी तासीर अल्लाह वो देगा जो तेरी नस्लों को देगा, नस्लों को, इन बोलों की बरकतों से, इन बोलों की बरकतों से अल्लाह तेरी नस्लों को देगा। हज़रत इब्राहिम बिन खवास रहमतुल्लाह इब्राहिम खवास फरमाते हैं, मैं एक दफ़ा एक जंगल में जा रहा था, देखा तो जंगल में एक झोंपड़ी है, उसमें एक बूढ़ा बूढ़ी रहते हैं। तो मैंने उनसे पूछा, तुम खाते कहाँ से हो इस जंगल वीराने में, तुम्हें दरिंदे का फिक्र नहीं? मैंने सारे सवाल कर डाले, सोते कैसे हो, खाते कहाँ हो, पानी कहाँ से आता है, चीज़ें कहाँ से आती हैं, ज़रूरियात ज़िंदगी कहाँ से मिलती है। जब सारे सवाल मैंने कर दिए, खामोश सुनते रहे, तो उनमें बाबा जी बोले, हमारे पास एक इस्म आज़म है, और वो इस्म आज़म हमने 21 की रात को लिया था, और वो इस्म आज़म हमने हर 21 की रात को पढ़ना नहीं छोड़ा, और फिर जिस वक्त पढ़ते हैं हमें मिलता है 21वां रोज़ा, 21वां निज़ाम। वो मैं क्या, पर मैं हमने इस दुआ को अल्लाह से मनवा ली है,
کہا کون سی؟ کہا یہ یا اول الاولین و یا آخر الآخرین یا ذی القوۃ المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین۔ اب کہا جب پڑھتے ہیں اللہ غیب سے ہماری ضرورتیں پوری کر دیتے ہیں، جب پڑھتے ہیں جانور آتے ہیں دودھ دے جاتے ہیں، پانی ہمیں مل جاتا ہے، کھانا ہمیں مل جاتا ہے۔ اس ویرانے میں ہم نے اس دعا سے کھانا بھی لیا، پہننا بھی لیا، سونا بھی لیا۔ درندے ہم سے محبت کرتے ہیں، اس دعا کی برکت سے اللہ نے ان کے دلوں میں ہماری محبت ڈال دی۔ تو کیسا زبردست عمل ہے، کیسا طاقتور عمل ہے۔ اور ایک چیز بتاؤں، صحت و فٹنس کے لیے نا اپنے کھانے میں پودینے کا استعمال ضرور کیجیے گا۔ پودینہ آپ کو الرجی سے بچائے گا، جسمانی بیماریوں سے جہاں وہاں فوڈ پوائزن سے بچائے گا۔ اور پودینہ کھانے والے جن کے ساتھ پودینے کی دوستی ہوتی ہے، خشک یا تر پودینہ دوستی ہوتی ہے، ان کو چھوٹی وبائی بیماریاں ان کو تلاش نہیں کرتی اور ان کے قریب نہیں آتی۔ حتیٰ کہ ہماری طب کی پرانی کتابوں میں یہاں ہے کہ جو پودینہ بہت زیادہ استعمال کرتا ہے اس کو بھیڑ کاٹے تو بھیڑ مر جاتا ہے، مچھر کاٹے تو مچھر مر جاتا ہے۔ پودینہ معدے کے لیے، جسم کے لیے، الرجی کے لیے، فٹنس کے لیے اور حسن و جمال کے لیے لاجواب چیز ہے۔ یا آپ نیٹ کی دنیا اٹھا کے دیکھیں کہ پودینے کا حسن و جمال کے ساتھ کیا تعلق ہے، ہمارے چہرے کے ساتھ، ہماری خوبصورتی کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ تو پودینہ بھی ساتھ ضرور استعمال کیجیے۔ قلم کی آیت نمبر 51 اور 52 آیت کا طریقہ بھی بتا دیتا ہوں، آپ کو اجازت بھی دے دیتا ہوں۔ اور یہ اس وقت کی بات ہے جب میں 30واں پارہ پڑھتا تھا استاد جی سے۔ 30واں پارہ 78 کی بات ہے، غالباً 78 کی بات ہے۔ اس وقت انہوں نے اجازت دی تھی، فرمانے لگے یہ جب محسوس کرو کہ ہمیں کسی کی نظر لگ گئی ہے یا تم کسی کی نظر توڑنے کے لیے تو اس وقت ایسا کرو، اس آیت کو 3 بار 7 بار یا 9 بار۔ فرمانے لگے مجھے طارق پتر دیکھو میں انہی تاثیر اتنی دیندہ پیا، ایک دفعہ پڑھ سے تو 30 اجکار لگ سیا۔ من جلال میں تھے، بڑے نیک آدمی تھے، درویش تھے۔ استاد جی نظام الدین صاحب، استاد نظام الدین صاحب ان کا نام تھا، بہت نیک تھے۔ کہتے پتر ایک دفعہ پڑھے گا تو بس تیری تاثیر ہی تاثیر ہے، اور اللہ کا ولی اگر کبھی جلال اور کمال میں بیٹھا ہو اور منہ سے نکال دے رب کعبہ کی قسم اللہ کر دیتا ہے۔ یہ آیت ہے سورۃ قلم، آیت نمبر 51 اور 52، 51 52۔ اور یہ آیت اصل میں اتری تھی میرے آقا کملی والی کے اوپر نظر بد لگانے والے نے، ظالموں نے باقاعدہ پوری اپنے قریش میں جتنے بھی کفار تھے ان کفار میں مشہور نظر لگانے والے جمع کیے کہ آؤ اس محمد پہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ نظر لگاؤ اور نعوذ باللہ ان کو برباد کر دو۔ وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔ میرے ایک آقا کملی والے کے ساتھ تو براہ راست اللہ کی مدد تھی، فرشتوں کی چھاؤں تھی، اور اللہ نے یہ قرآن کی پھر آیت اتاری کہ میرے حبیب انہوں نے آپ کے اوپر یہ وار کیا ہے، ہم نے آپ کی حفاظت کا خود ذمہ لے لیا۔ ایک اور چیز آپ کے ذہن میں ڈالنا چاہتا ہوں، اس پہ بھی آپ توجہ کریں گے۔ اپنے جسم کے جو اترے ہوئے بال ہیں ان بالوں میں سے چند بالوں کے ساتھ ایک عمل ضرور کیا کریں، آپ کے سارے بال محفوظ رہیں گے۔ حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں حوالہ دیتا ہوں، آپ پہ جو جادو ہوا اس میں حضور کے بال لیے گئے، کنگھی کے دندانے لیے گئے، حضور کے بال مبارک لیے گئے، اور اس پہ جادو کے لیے وہ چیزیں استعمال میں آئیں۔ آپ اگر چاہتے یہ ہیں کہ آپ کے بچوں پہ، آپ کے جسم پہ، آپ کے گھر پہ، آپ کی زندگی پہ اور آپ کی صحت پہ اور آپ کے رزق پہ اور آپ کی خوشیوں اور خوشحالیوں پہ کوئی دشمن ڈاکہ نہ ڈالے، اس پہ جادو اثرات بندشیں نہ ہوں، تو آپ یہ چاہتے ہیں تو ہر بار ہفتے میں صرف ایک دن، اور وہ لازم منگل کا دن ہے، یاد رکھیے گا، اپنے جسم کے 3 بال لیں، اور میں نے دن منگل کا کہا ہے، منگل کو اس کے ساتھ تعین ہے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ منگل وہ آپ کے ملک میں کون سے وقت میں؟ منگل کی صبح سے شام کے درمیان یہ عمل کرنا ہے، اور کرنا اجالے والے وقت میں ہے، اجالا یعنی دن،
छामी में नहीं करना, छामी आमी छामी जामी, तब तक भोजन कर कर खामी। एक हिंदू ने अपने बेटे को नसीहत की थी। मंगल का दिन हो, मंगल की साथ के साथ बड़ा ताल्लुक है इस अमल को। आपने जरूरी है कंघी नहीं करनी, सर में कंघी कर दें, दाढ़ी में कंघी कर दें, चंद बाल गिरे, चंद बाल गिरे, उनमें से 3 बाल लेने हैं। अगर नहीं गिरे तो ताक लेना है, 1 लेना है या 3। गौर से समझे, ताक लेना है, 1 लेना है या 3। उस बाल पे हमेशा अमल कर लिया करें। एक मंगल करें, दूसरा मंगल चूक जाए कोई हर्ज नहीं, पर महीने में 1 मंगल तो लाजिम कर लिया करें। 3 मंगल हो जाए, 4 मंगल हो जाए, बहुत अच्छी बात है। अगर मजबूरन कोई ऐसी जिंदगी का सफर है और आपके घर में कोई ऐसा बूढ़ा है, माजूर है, मरीज है, वो नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। बच्चा है नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। कोई मजबूर है नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। कोई ऐसा बंदा है वो मानता ही नहीं है इस काम बात को, नहीं करता, उसकी तरफ से खुद करें अगर उसका कोई बाल मयस्सर हो। तो अगर आप चाहते हैं कि कभी आपके कोई बंदा बाल ले भी ले, कहीं से भी ले ले, और कभी उस पर जादू असर ना करे, शैतानी अमल असर ना करे, जिन्नाती अमल असर ना करे, जादुई अमल असर ना करे, कभी भी जिंदगी में वो अमल असर ना करे, अगर आप ये चाहते हैं तो फिर हर हफ्ते या महीने का कोई मंगल, हर हफ्ते का मंगल या महीने का कोई मंगल, 1 महीने के बाद भी कर सकते हैं, 15 दिन के, लेकिन हो मंगल का दिन, हो मंगल का दिन, अपने जिस्म के 3 दाढ़ी के या सर के 3 बाल ले लें। अब इसमें एक और बात भी है, कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके सर के बाल बहुत मुख्तसर हैं, वो क्या करें, वो महीने के बाद कंघा दे दिया करें। बाज मुख्तसर होते हैं, लेकिन अमल जरूर करें, अमल जरूर करें। और इस अमल के ऊपर अब करना क्या है, ये भी आपको मैं थोड़ा सा अर्ज कर दूं। इस अमल पे करना क्या है, इसके 3 तरीके बताऊं।